यार आप इतने दिन कहाँ थे? यार कैसर जान, बताने का बात नहीं है, लेकिन अभी तुम यार दोस्त आदमी, अभी तुमसे क्या छुपा सकते हैं आदमी। यार हमने अपना दाढ़ी मूछ काट दिया था। आपने अपना दाढ़ी मूछ काट दी? सफा चट। अभी खुद को हम आईने में देखता था, हमारा अपना आप खुद को अच्छा नहीं लगता था। अभी दूसरों के सामने हम कैसे जाता था, ये हमने खुद को सजा दिया भाई। सजा? किस बात की सजा? यार कैसर जान, जैसे आदमी चोरी में पकड़ा जाता है, कोई गुनाह करता है, कोई इस तरह गलती करता है, उसको क्या सज़ा देते हैं? उसका दाढ़ी काटते हैं, उसका मूंछें काटते हैं, उसको गधे पे बिठाते हैं, उसका मुंह काला करते हैं, उसको सबके सामने रुसवा करते हैं। बस हमने अपने सामने खुद को रुसवा किया। आपसे क्या गलती हुई? यार कैसर जान, एक महफिल में बैठा हुआ था, अभी आपसे जो मिल के मैं गया था ना कुछ दिन पहले, मलंग जान भी उसमें मौजूद था। मलंग जान को जानते हो आप, वो हम लोग का वो दरवेश, वो सूफ़ी। वो अभी किसी से मैंने बात किया महफिल के अंदर, वो भी ऐसे बेशर्म, ऐसे बेवकूफ़ किस्म का आदमी था। उसने ऐसे कोई बात किया, बस मेरा मुंह खुल गया भाई, ऐसे ऊपर नीचे का बात किया, मैंने गाली माली सारा दे दिया उसको। किस्सा मिसा ख़त्म हो गया मजलिस का। ऐसे मलंग जान आ गया हमारे पास बैठ गया, बोला मामा तुम एक काम करो, या तो ये गाली देना बंद करो या फिर दाढ़ी ख़त्म करो। हमने बोला क्या हो गया मलंग जान, ऐसा होता रहता है यार, ऐसे दे दिया गाली, ऐसे मुंह से निकल जाता है, किस्सा क्या है? उसने कहा नहीं, ये जो तुम मुंह में अपना चेहरे पे लगाया हुआ है ना, ये नबी का सुन्नत है। नबी का सुन्नत के साथ माफ़ी नहीं है, समझ गया ना? एक लफ्ज़ का भी माफ़ी नहीं है। यार जो मलंग जान ने फिर आगे किस्सा शुरू किया, 2 टके का कर दिया हमको। बोलता है कि तुम मतलब हर चीज़ को सुन्नत समझ के सवाब के लिए करता है, दाढ़ी रखता है, फिर तुम सुरमा लगाता है, फिर तुम मसवाक करता है, फिर तुम पगड़ी सर पे रखता है, फिर तुम नबी का तौर का कपड़े भी पहनता है। अरे तुम्हारा आंख में आया नहीं है, तुम्हारा मुंह से गलाजत निकलता है, तुम्हारा माथे पे सारा शिकन है, कोई खंदा पेशानी नहीं है, गर्दन तुम्हारा देखो ऐसे अकड़ा हुआ है, गुरूर है, तकब्बुर है तुम्हारे अंदर, और तुम्हारा ऊपर से नज़र आता है लेकिन अंदर से तो मैला आदमी है। तो तुम तो सुन्नत का बेशरफी कर रहे है, उसका बेइज्जती कर रहे है, तुमसे कैसे नहीं पूछेगा? उसने बोला और तो और ऊपर से तुम आशिकी का जो दावे करता है, तुमको पता है इश्क क्या होता है? इश्क क्या होता है? इश्क होता है फरमाबरदारी, इश्क होता है अताहत, इश्क होता है तकलीद। तुम तो फरमाबरदारी, तकलीद, ये सबसे भी ऊपर खड़ा हुआ है। तुम तो बोलते हैं हम तो गुलामी करता है, बोलते हैं हम गुलाम हैं, नबी का गुलाम है। अरे गुलामी क्या होता है? गुलामी खुद से जब इंसान आज़ाद होता है तो दूसरे का गुलाम होता है। अपना नफ्स से आज़ाद हो जाओ, अपना लालच से आज़ाद हो जाओ, अपना गुरूर से, अपना तकब्बुर से, अपना ख्वाहिशों से आज़ाद हो जाओ, फिर किसी दूसरे का गुलामी करो ना। तुम तो अपने अंदर फंसा हुआ है भाई, तुम गुलामी नहीं आता है तुमको भाईजान, तुम करते है चापलूसी। समझ गया ना? चापलूसी तो चल जाता है, अभी सामने सरकारी अफसर है, सरदार है, नवाब है, कोई चौधरी है, कोई वडेरा है, उस पर तो चापलूसी चल जाता है, लेकिन उधर सरकार दो आलम है भाई, समझ गया ना? तो तुम्हारा चापलूसी क़यामत के दिन तुम्हारा मुंह पे मारेगा। तुम जब इस तरह का दावा करता है तो तुम एहतियात किया करो, तुम एक मामूली से मामूली उम्मती बन जाओ ना, तो ये भी तुम्हारे लिए बहुत बड़ा है। दावा करता है ना तो फिर दावे पे खड़ा हो जाओ। फिर ये जो टशम बशम ऊपर नीचे किस्से कहानियाँ जो तुमने चलाया हुआ है ना दिखावे का, ये तुम्हारे गले पड़ जाएगा मामा। यार बस कैसर जान, हम घर गया, हमने बोला यार इसका काबिल नहीं है तुम, इसका तुम काबिल नहीं है। फिर हमने आपको सजा दिया। जब इंसान तकब्बुर में, गुरूर में, किसी पूंपा में ऊपर हो जाता है ना, तो फिर उसको अपने ऐसा ही करना चाहिए कि अपने आप को खुद गधे पे बिठाना चाहिए, अपना खुद मुँह काला करना चाहिए। फिर वो उस जगह पे आता है जिस जगह पे खड़े होकर उस पर कोई रहम करे, उसको कोई माफ़ करे। तो हम लोग, मैं और तुम भाई, ऐसे बैठे बैठे पता नहीं कैसा कैसा दावा करता है। हम लोग को नहीं पता है कि हम किस ज़ात के सामने खड़े हैं और किसका नाम लेते हैं और कौन से दावे कर रहे हैं। ये हम लोग का गले पड़ जाएगा भाई।
اس سے پہلے کہ قدرت گدے پہ بٹھائے آپ کو، اس سے پہلے کہ قدرت آپ کو سزا دے، اس سے پہلے کہ ذات مبارک کا آپ کے سامنے آپ چلا جاؤ، اس سے پہلے اچھا ہے کہ آپ خود کو خود سزا دو۔ ملنگ جان نے مجھ کو یہ بات کی ہے، یار ہمارا تو بالکل ہی سمجھ لو ہم کام کیا، یار ہمارا دل کام کیا۔ ہم نے بولا یار کل اگر یہی سوال نبی مبارک صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے دن ہمارے سے کیا اور ہم کو اس قابل سمجھا کہ سوال کیا، قابل کس کو سمجھے گا کہ سوال کرے گا؟ ہم جیسے لوگوں سے تو سوال بھی نہیں کرے گا۔ اس قابل سمجھا سوال کیا کہ یہ جو میرے نام کا پگڑی، میرے نام کا داڑھی، میرے نام کا سنت لے کر اور میرے نام کا عاشقی لے کر جو تم کھڑا ہوتا تھا لوگوں کے سامنے، 2 ٹکے کا تمہارا اعمال ہوتا تھا، یہ تمہارا منہ سے غلاظت ہوتا تھا، تمہارے چہرے کے اوپر اتنا سختی ہوتا تھا، تمہارے ماتھے کے اوپر اتنا سختی ہوتا تھا، اس کا حساب کتاب دو، کہاں سے لاؤں؟ تو اس سے پہلے آدمی اپنے آپ کو ادھر ہی ٹھیک کرے کیا سر جان؟ یہ ہم لوگ اپنے اندر سمجھتے ہیں کہ ہم نے بس نعرہ لگا دیا، بس دعویٰ کر دیا، بس تھوڑا سا آنکھوں سے 2 قطرے نکال لیے ہم لوگوں نے آنسو کا، تو ہم لوگوں نے سمجھ لیا ہم نے عشق کا درجہ پورا کیا۔ عشق میں کیسر جان آدمی مناتے مناتے ختم ہو جاتا ہے، پوری زندگی آپ کو منانا پڑتا ہے، راضی رکھنا پڑتا ہے۔ عشق تو پورا زندگی راضی رکھنے کا نام ہے۔ یار کیسر جان آپ کو ایک بات بتاؤں، جب تک بچہ اپنی ٹوپی میں رہتا ہے اس کی غلطی بھی معاف ہوتی ہے، اس کی شرارت بھی معاف ہوتی ہے، وہ اس کی اپنی غلطی ہے، اس کی شرارت بھی اس کی اپنی ہوتی ہے، لیکن جب وہ سر پہ باپ کی پگڑی رکھتا ہے پھر اس کی شرارت معاف نہیں ہوتی، اس کی غلطیاں معاف نہیں ہوتی، کیونکہ وہ اس پگڑی کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ ابھی میرا بھائی، ہم لوگ جب کوئی سنت اپناتے ہیں، جب نبی مبارک کا کوئی بھی چیز اس کو اپنا شان بناتے ہیں، اپنا چہرے کا زینت بناتے ہیں، تو پھر اتنا ہی ہم لوگ ذمہ دار ہوتے ہیں جیسے ایک باپ کی پگڑی کا انسان ذمہ دار ہوتا ہے، کیونکہ اس کے بعد ہر غلطی، آپ سمجھ رہے ہو، پھر آپ کوئی بھی غلطی کرو گے تو ایک غیر آدمی اس غلطی کو کدھر لے جا کر جوڑتا ہے، کیونکہ آپ ترجمان بن جاتے ہو، آپ اس جگہ پہ آ کر کھڑے ہو جاتے ہو جہاں آپ ایک ذمہ داری سر پہ رکھ کے بیٹھے ہو۔ یہ بہت ضروری ہے، یہی بات ملنگ جان نے سمجھا ہے، اور یہی بات ہم نے جب اپنا داڑھی منڈوایا نا، اپنا چہرہ صاف کیا، تو اس آئینے میں روز ہم کو یہ بات سمجھ میں آتا تھا کہ جس وقت تم اس قابل ہو جاؤ کہ تم ترجمان بن سکو، جس وقت اس قابل ہو جاؤ کہ تم ایک معمولی امتی بن سکو، جس وقت تم اس قابل ہو جاؤ کہ اس بوجھ کو اپنے سر پہ یا اس ذمہ داری کو اپنے سر پہ اٹھانے کا قابل ہو سکو، تب اس کو اپنا سر پہ رکھو۔ مجھ کو تو بھی اتنا عرصے جب ہم نے اپنا چہرہ بغیر داڑھی کے آئینے میں دیکھتا رہا ہوں تو ہم کو ایک بات سمجھ میں آ گیا کہ سرما نہیں حیا، مسواک نہیں شیرینی، پگڑی نہیں خندہ پیشانی، زلفیں بے شک آپ کا جیسا بھی ہے، گردن میں عاجزی ہونا چاہیے، کپڑے بے شک آپ جیسا بھی پہنو لیکن اس میں انکساری ہونا چاہیے، بات آپ کرو نہیں کرو، کسی کو دو نہیں دو، لیکن لفظ نکالو تو دوسرے کا دل نہیں دکھے۔ یہ اتنا دن جو ہم بغیر داڑھی کے خود کو آئینے میں دیکھتا رہنا، تم کو یہی بات سمجھ میں آتا رہے کہ تم اپنے آپ کو تکبر والا عشق کے دعوے سے اگر ایک معمولی امتی والا خاموشی اور انکساری اور تابعداری میں ڈالو تو خدا کی قسم نہ اس میں بہت راحت ہے، بہت سکون ہے، بخشش بھی ہے انشاءاللہ۔ میں ایسا ہوں کیونکہ میں ہوں، میں ایسا ہوں۔